Terra as a project is one of my favorite. मैं Terra में अभी भी काफ़ी बिलीव करती हूँ. मैं मुस्तकिल यही कह रही हूँ अपने ग्रुप्स पे, सोशल मीडिया चैनल्स पे कि इस प्रोजेक्ट में बहुत ज़्यादा जान है, बहुत ज़्यादा पोटेंशियल है और इसकी रिकवरी होना पॉसिबल है. क्वेश्चन इज कि क्या लूना रिकवर हो सकता है? इन माय ओपिनियन बिल्कुल हो सकता है और इस बात को समझने के लिए हमें चाहिए एक काफ़ी डिटेल्ड कॉन्टेक्स्ट, एक काफ़ी डिटेल्ड बैकग्राउंड, ताकि हम लोग ये समझ सकें कि किस तरीके से रिकवरी पॉसिबल है. इस वीडियो में मैं 3 पॉइंट्स पे डिस्कस करूंगी. पहला पॉइंट ये है कि क्या टेरा, लूना और यूएसटी के साथ मैनिपुलेशन वाकई हुई है, क्योंकि अगर वाकई मैनिपुलेशन हुई है तो ये ब्लॉकचेन की और इसकी इकोसिस्टम की एक बहुत बड़ी वीकनेस को हाईलाइट करता है, जिसकी वजह से इन्वेस्टर कॉन्फिडेंस इतनी आसानी से वापस नहीं आएगा. दूसरा मेरा पॉइंट जो मैं डिस्कस करूंगी वो ये है कि टेरा इकोसिस्टम कितना स्ट्रॉन्ग है, कितना माइटी है, जिसकी वजह से इसकी रिकवरी होना काफी ज्यादा पॉसिबल है. तीसरा पॉइंट कि अगर लूना रिकवर होगा तो वो किस तरीके से रिकवर किया जाएगा. ये पूरी वीडियो आप मेरे YouTube चैनल के ऊपर देख सकते हैं. ऑल यू हैव टू डू इज कि YouTube पे जाइए और वहां पे मेरे चैनल का नाम सर्च कीजिए, विच इज डीप डिस्ट्रक्टिव. अब इस वक्त मार्केट में मुख्तलिफ खबरें हैं, मुख्तलिफ व्यूज हैं, ओपिनियंस हैं. कुछ ये कह रहे हैं कि इट्स अ केस ऑफ रग पुल. मेरा नहीं ख्याल कि रग पुल का केस है, क्योंकि जिस टोकन का अपना मार्केट कैप बिलियंस में हो उसके कोर टीम मेंबर्स को रग पुल करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि रग पुल करने के बाद वो टीम कभी भी मार्केट में दोबारा नहीं आ सकती, क्योंकि उनकी क्रेडिबिलिटी बहुत बुरी तरीके से ख़त्म हो जाती है. और डाओ क्वान अभी भी कम्युनिटी में एक्टिव है. वो कंसिस्टेंटली अपनी ट्वीट्स कर रहा है, बता रहा है, इंटरैक्ट कर रहा है. मैंने बहुत सारे रग पुल केसेस देखे हैं एंड ट्रस्ट मी, रग पुल होने के बाद कोर टीम बिल्कुल गायब हो जाती है सोशल मीडिया से. कुछ ये कह रहे हैं कि ये मार्केट मैनिपुलेशन हुई है. मैंने कुछ दिनों पहले एक डिटेल्ड वीडियो बनाई है. मैंने ये समझाया है कि मार्केट शॉर्ट करके किस तरीके से मैनिपुलेशन की जाती है. उस वीडियो को जरूर देखिए अगर आप ये समझना चाह रहे हैं कि यूएसटी की जो मैनिपुलेशन की थ्योरी है वो किस तरह पॉसिबल है. वापस चलते हैं लूना और यूएसटी की पॉसिबल मैनिपुलेशन की थ्योरी की तरफ. उसमें ये कहा जा रहा है कि 2 एंटिटीज थी, मैं उनके नाम नहीं लूंगी, 2 एंटिटीज थी जिनकी कोलैबोरेशन हुई, जेमिनी एक्सचेंज यूज हुई टू लेवरेज और 25,000 बिटकॉइन बोरो किए गए टू शॉर्ट एएनसी, एंकर प्रोटोकॉल का नेटिव टोकन एएनसी. अब मेरा नहीं ख्याल कि ऐसा हुआ है, बट आई एम नॉट टू श्योर येट, क्योंकि अगर तो मैनिपुलेशन हुई होती तो डाओ क्वान मीडिया में इस बात को बहुत ज़्यादा हाईलाइट करता और एज अ विक्टिम प्ले करता. लेकिन वो मार्केट मैनिपुलेशन की अपनी ऑफिशियल स्टेटमेंट्स में कोई बात नहीं कर रहा. रादर वो स्टेटमेंट्स यूज कर रहा है जैसे कि दे आर प्लानिंग टू ब्रिंग द टेरा इकोसिस्टम टू रिकवरी पाथ, या वो ये कह रहा है कि LFG विल यूज बिटकॉइन रिजर्व्स टू प्रोटेक्ट द कम्युनिटी एंड डेवलपर्स ऑन द टेरा इकोसिस्टम, और उसी की स्टेटमेंट्स को आपके सामने कोट किया है. अगर मैनिपुलेशन हुई है तो डाओ क्वान से बेहतर इस बात को कोई नहीं समझ सकता एंड ही वुड डेफिनेटली टॉक अबाउट इट एंड वुड प्ले द विक्टिम. बैक टू द फैक्ट कि टेरा इकोसिस्टम कितना माइटी है और कितना स्ट्रॉन्ग है, क्योंकि अगर हम लोग प्योरली टेक्नोलॉजिकल ग्राउंड्स पे देखें तो इट इज वन ऑफ द फाइनेस्ट. इन केस आपको ये बात ना पता हो, मैं प्राइमरली एक कोडर हूँ और डिस्ट्रप्टिव टेक्नोलॉजीज जैसे कि ब्लॉकचेन, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, मशीन लर्निंग वगैरह में बहुत गहरा इंटरेस्ट है. तो मैं टेरा के प्रोजेक्ट, उसकी इकोसिस्टम, उसकी ब्लॉकचेन को प्योरली टेक्नोलॉजिकल बेसिस पे काफ़ी ज़्यादा अप्रिशिएट कर सकती हूँ, अप्रिशिएट करती हूँ. अनडाउटेडली इन माई ओपिनियन इट इज़ वन ऑफ द फाइनेस्ट एंड स्ट्रॉन्गेस्ट इकोसिस्टम सो फार. टेरा ब्लॉकचेन इज अ माइटी वन. इस ब्लॉकचेन पे बिल्ड हो रहे हैं बहुत सारे ऐसे प्रोजेक्ट्स जिनमें बजाते खुद भी बहुत ज़्यादा ग्रोथ पोटेंशियल है. यानी कि टेरा की ब्लॉकचेन पे बिल्ड होना इटसेल्फ उन प्रोजेक्ट्स की क्रेडिबिलिटी में मज़ीद इजाफा करती है. प्लस उन प्रोजेक्ट्स के गोल्स और यूज़ केसेस भी इक्वली स्ट्रॉन्ग हैं. मैं तफसीलन तो ऑफकोर्स उन प्रोजेक्ट्स में इस वक्त नहीं जाऊंगी, क्योंकि ये वीडियो का सब्जेक्ट नहीं है. वो प्रोजेक्ट्स जो कि टेरा की इकोसिस्टम पे बिल्ड हो रहे हैं उनमें से काफ़ी सारे हैं NFTs, DeFi और Web3 एप्लीकेशंस. मैं कुछ के बारे में क्विकली मुख्तसरन इसलिए बात करूंगी ताकि आप लूना टोकन और उसको बैक करती हुई ब्लॉकचेन और प्रोजेक्ट की स्ट्रेंथ को जिसे रियलाइज कर सकें. पहला प्रोजेक्ट जो मुझे बहुत पसंद है वो है लूप फाइनेंस. लूप टोकन का मकसद है लूप टोकन होल्डर्स को इन्वॉल्व रखना प्रोटोकॉल गवर्नेंस के प्रोसेस में विद इन द DeFi project offerings. दूसरा प्रोजेक्ट है टेरा ब्लॉकचेन पे कॉल्ड चाय. इट्स अ कोरियन प्रोजेक्ट.
چائے اپنے یوزرز کو ایزی پیمنٹ ایکسیپٹنس الاؤ کرتا ہے اور یہ پیمنٹس ہوتی ہیں 24 مختلف آلٹرنیٹیوز جیسے کہ ڈیبٹ، کریڈٹ، پے پال، پیونیر وغیرہ میں، مگر بہت زیادہ تیزی سے اور ٹرانزیکشن فی بہت کم ہوتی ہے۔ تیسرا پروجیکٹ ہے پائلون پروٹوکول۔ پائلون کا جو گول ہے وہ ہے ڈسٹرپٹ کرنا انسینٹیو ارینجمنٹس بٹوین کنزیومرز اینڈ کریٹرز، پیئرز اینڈ پیئز اور انویسٹرز اینڈ انٹرپرینورز۔ اور بھی بہت سارے پروجیکٹس ہیں جیسے کہ مرر پروٹوکول، نیکسس پروٹوکول وغیرہ۔ اینڈ ایز آئی سیڈ یہ سب ایکولی بریلینٹ پروجیکٹس ہیں ود ان دیئر اون اسپیسز بھی۔ اب اس وقت سب سے امپورٹنٹ سوال وہ یہ ہے کہ کیا لونا ریکور ہو سکتا ہے؟ دیکھیں، لونا صرف ایک صورت میں ریکور ہوگا، ٹیرا یو ایس ڈی یعنی کہ یو ایس ڈی جو کہ ایک الگورتھمک اسٹیبل کوائن ہے، اس کا ری پیگ ہونا ڈالر کے ساتھ۔ اور یو ایس ڈی کو ڈالر سے ری پیگ ہونے کے لیے چاہیے مزید انویسٹمنٹ، مزید کمیونٹی کا کانفیڈنس اس پروجیکٹ کے اندر، اور یہ انویسٹمنٹ ملینز میں نہیں، یہ انویسٹمنٹ بلینز میں ہوگی اوور اے پیریڈ آف ٹائم۔ پال جو کہ کو فاؤنڈر ہے ایل ایف جی کا، لونا فاؤنڈیشن گارڈ کا، وہی ایک بندہ ہے اس وقت کو یہ پروف کرنا ہے کمیونٹی اور انویسٹرز دونوں کو کہ الگوریدم فکس ہو سکتے ہیں، اور کچھ جائنٹ انویسٹرز پلس لونا کمیونٹی کو یہ بھی یقین دلانا ہے کہ الگوریدم فکس ہو سکتے ہیں یا ہو رہے ہیں یا ہو چکے ہیں ہوپ فلی، اور یہ پرابلم دوبارہ نہیں آئے گی۔ ڈاؤ کوان کی ایک اور بہت پازیٹیو اسٹیٹمنٹ سامنے آئی ہے، اور وہ یہ ہے کہ ایل ایف جی اپنے بٹ کوائن ریزروز کو یوز کر رہا ہے تاکہ کمیونٹی اور ڈیولپرز کو پروٹیکٹ کیا جا سکے آن دا ٹیرا ایکو سسٹم۔ ٹیرا لوئل کمیونٹی یعنی کہ اپنے یو ایس ٹی ہولڈرز اور لونا ہولڈرز، ان کی لوئلٹی کو کمپنسیٹ کرنے کی بھی بات کر رہا ہے۔ اب یہ اسٹیٹمنٹ پازیٹیو اس وجہ سے ہے کیونکہ جیسے کہ میں ہمیشہ کہتی ہوں، کوئی بھی پروجیکٹ اپنی کمیونٹی کے بغیر نہیں سروائیو کر سکتا، ریگارڈلیس کتنا اسٹرانگ پروجیکٹ ہو۔ ٹیرا کی بہت بڑی اور بہت اسٹرانگ کمیونٹی ہے، اور ایل ایف جی کو کمیونٹی کو اس وقت ہر حال میں اپڈیٹڈ اور امید رکھنا ہے سے یہ ہم لوگوں نے دیکھنا شروع کر دیا ہے۔ تو اس کانٹینٹ کا کنکلوژن کیا ہوا؟ اب تک کی جو بھی ڈیولپمنٹس ہیں لونا کریش کے بعد سے لے کے آج تک، جو کہ میں نے تقریباً ساری اس ویڈیو میں آپ کو سمجھا دی ہیں، آپ سے ڈسکس کر لی ہیں، ان کی بیسس پہ میرے اوپینین کے مطابق لونا کی ریکوری پاسبل ہے، ہو سکتی ہے، اگر اس ریکوری میں لونا کی کمیونٹی کو بہت امپورٹنٹ رول پلے کرنا ہے۔ اور وہ کس طریقے سے کیا جائے؟ پہلا کام یہ کہ یو ہیو ٹو اسٹک ٹوگیدر، مثلاً ٹیرا اور لونا کے جو ڈسکارڈ فورمز ہیں، ریڈٹ کے جو گروپس ہیں، ان کو جا کے جوائن کیجیے، وہاں پہ ایکٹیو رہیے، اسٹے اسٹرانگ اینڈ ہولڈ آن ٹو یور لونا۔ دوسرا کام، شو سم سپورٹ۔ اگر لونا اس وقت زیرو کا بھی ہو جاتا ہے ایز این ایگزامپل، تو وہ دن یاد کریے جب لونا نے اپنے انویسٹرز کو، ٹریڈرز کو بہت زیادہ ہزاروں میں پروفٹ بنا کے دیا ہے۔ ایل ایف جی کے ٹویٹر اکاؤنٹ کو فالو کریے، ٹویٹس کو ری ٹویٹس۔ جتنی اسٹرانگ اور ایکٹیو اس وقت لونا کی سوشل میڈیا کمیونٹی ہوگی، اتنا ہی اس پروجیکٹ کو مزید فنڈنگز ملنا آسان ہوگا، اور فنڈنگ کے بغیر اس کا ریوائیو ہونا مشکل ہے۔ سو ان آرڈر ٹو پروٹیکٹ یور اون لونا ہولڈنگز، آپ لوگوں کو ایک انڈیویجول رول پلے کرنا ہے اپنے اینڈ پہ۔ تیسرا کام، لونا پہ جو بھی کنٹینٹ سوشل میڈیا کے اوپر بن رہا ہے، ان ویڈیوز کو، ان ٹویٹس کو، پوسٹس کو، پازیٹیو میمز کو، فورمز وغیرہ کو زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کریے تاکہ وہ سپورٹ کر سکیں۔ اگین، جو آپ کر سکتے ہیں ایز اے لونا کمیونٹی ایٹ یور اینڈ، وہ لونا کے کنٹینٹ اور کمیونٹی کو زیادہ سے زیادہ اسٹرانگر بنانا ہے۔ اونلی دیٹ ول ہیلپ یو سیکیور یور اون لونا انویسٹمنٹس۔ اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے، اور مجھے کامنٹس میں بتائیے کہ آر یو اسٹل ہولڈنگ آن ٹو دا لونا ٹوکنز، اور آپ کا اس کانٹینٹ کے بارے میں کیا خیال ہے۔